वेलकम बैक टू द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे मंसूर अख्तर साहब की, मोइन अख्तर साहब के साहबजादे हैं, उनकी बड़ी दर्दमंदाना अपील्स आपने सुनी। और जब वो अपील कर रहे थे तो तारिक अजीज़ साहब ने मुझे कहा कि उनका हक है अपील करना, लेकिन शायद लोग ये ना माने कि उनके वालिद की आखिरी रसूमात की वीडियोस वगैरह जो हैं वो उतार लें। क्यों ऐसा क्यों कह रहे हैं? वो अपनी लाइब्रेरी जिनको ये शौक है वो अपनी लाइब्रेरी में अपने पसंदीदा बंदे के आखिरी लम्हात भी रखना चाहेंगे। उसके बेहतरीन ड्रामे, उसके बेहतरीन किरदार भी उनके पास हैं और उसके आखिरी सफ़र की दास्तान भी उन्होंने अपने ट्रंक में रखी, लाइब्रेरी में रखी हुई है। ये उनका भी हक है, इसलिए कि आर्टिस्ट और फिर मोइन जैसा जो पब्लिक प्रॉपर्टी है, लेकिन ट्रंक में रखे ना, यहाँ ये थोड़ी लिखा हुआ है कि इस बाग से गुजरना तारिक अजीज के लिए मना है। नहीं, लेकिन उनका मतलब था कि वो देख नहीं, वो के सही तकलीफ कह रहे होती है ना, उनको दुख होता है। वो अपनी जगह ठीक कह रहे हैं, लेकिन वक्त जो है ये सबसे बड़ा मरहम है। मुझे यकीन है कि हम सब ने अपने मरहूम दादा, बाप, माँ, उनकी तस्वीर अपने घर में रखी हुई है, हम हर रोज देखते हैं। मेरी माँ की तस्वीर भी मरहूमा की है, मेरे बाप की तस्वीर भी है, दोनों को मैं रोज देखता हूँ। हमने लेकिन कब्र की तस्वीर नहीं रखी। वो मेरे अपने वालिद की रखी हुई है, मैंने तस्वीर जरूर लगाई हुई है, लेकिन मैं वो डेड बॉडी की तस्वीर नहीं। मैं समझ गया आपकी बात, और उस मंसूर की बात भी सच्ची है, लेकिन मैं फिर भी कहता हूँ कि वक्त बहुत बड़ा मरहम है। एक बात मैं कहना चाहता हूँ यहाँ पे, कुछ अर्सा पहले, 2 साल पहले की बात है कि MQM के एक बड़े सीनियर वज़ीर होते थे, अभी सेनेटर हैं, बाबर गौरी साहब। उनकी हलीम की दावतें बड़ी मशहूर हैं कराची में। तो एक दावत हलीम पे उन्होंने मुझे भी मदऊ किया हुआ था। तो वहाँ मोइन अख्तर साहब आए और बड़ी देर हम बैठ के गुफ्तगू करते रहे। उनके साथ एक बहुत मशहूर आर्टिस्ट थे, बहुत मशहूर आर्टिस्ट थे, मैं उनका नाम जान के नहीं अभी दे रहा, अल्लाह ताला उनकी मशहूरियाँ और करे। तो मोइन भाई का बाद में मुझे पता चला कि उस आर्टिस्ट को प्रमोट करने में बहुत बड़ा रोल था और वो उन्हीं के पैसे खा गए। तो कई बार अभी जैसे हम बात कर रहे थे कि मोइन अख्तर के एक दिल में एक ज़ख्म ये भी था, जो उनके बेटे ने बड़ी ग्रेसफुली कहा कि मेरे वालिद गए, अपने साथ सारे हिसाब किताब ले गए, हमें किसी से कुछ नहीं लेना देना। लेकिन उन लोगों से ये तो अपील की जा सकती है कि जिन्होंने उनकी ज़िंदगी में उनके साथ कोई हैंड किया या खाया, अब उनके लवाकिन का ख्याल करें कि ये करना गलत है। नहीं, अब अगर खुदा तौफीक दे, उनको इतनी अकल दे कि हमने भी इस खाक में खाक होना है, तो ये कर्ज उतार। आपको यकीनन पता है कि मकरूज का जनाजा भी नहीं बस औकात पड़ा जाता। जब आप उनके जनाजे पे थे तो वहाँ बहुत से लोग आके ये दाड़े मार के रो रहे थे कि आप हमारी मदद कौन करेगा। जी, और यहाँ तक के जनाजे के इशा के बाद तक लोग वहाँ पे कब्र पे जा रहे थे, और उसके बाद भी आज तक उन्होंने करवाई थी बहुत से लोगों की, गरीबों की। बहुत मैं सी एक शो पे आए लाहौर, अबरार साहब भी थे और अधिका भी थी, वो मेरा शो था लाहौर में, एक बॉटलर कंपनी का शो था। तो वो शो जब ख़त्म हो गया तो मैंने कहा भाई, कमरे में फ़ोन किया, मैंने कहा भाई पैसे, तो कहने लगे यार अभी रख, क्योंकि ट्रस्ट लेवल बहुत ज़्यादा था मेरा और मोइन भाई का, क्योंकि इतने काम किया। मैंने कहा भाई पैसे, कह रहे अभी रख लो। मैंने कहा कराची में लेंगे या यहाँ, कह रहे अभी रख। मैंने कहा ठीक है। थोड़ी देर बाद मुझे फ़ोन आया, यार अभी कुछ लोग आएंगे, उनको इतने पैसे दे देना। मैंने कहा ठीक है। कुछ लोग आए और उनको मैंने तकरीबन 50% पेमेंट उनको दे दी, जो मोइन भाई की पेमेंट थी, दे दी। 1 घंटे के बाद फिर फ़ोन आया, यार कुछ पैसे रखें। मैंने कहा जी भाई पूरे पैसे रखे हैं। कह रहे हैं किसी को देने में तो नहीं। मैंने कहा नहीं, आपका लिफाफा एज इट इज़ पड़ा हुआ है। कह रहे हैं यार कुछ और लोग आएंगे, उनको दे दो। अब बाद में पता चला कि जो पहले आए थे उनकी बेटी की शादी थी, और जो बाद में आए थे उनके कुछ लोग हॉस्पिटल में थे, फैमिली मेम्बर, तो सारे पैसे चले। मैंने कहा भाई घर, कह रहे हैं अल्लाह मालिक है। बड़ा बहुत भरोसा था उनको खुदा की ज़ात पे। अच्छा, इवन वो जो फैसल काजी की बड़े लोग गए थे तहजीब पे, वो भी मोइन भाई ने किया हुआ था सारा ना, फैसल काजी को भी बहुत प्रमोट किया। मुझे तो बिल्कुल याद है कि उन्होंने एक वक्त था जब मुजीब आलम साहब उनके बहुत साथ थे, मलिक अनोखा साहब साथ थे, चांदपुरी साहब साथ थे, ये बहुत सारे, अजीज था, ये बहुत सारे लोगों को साथ लेके चलते थे। और उनके बहुत बेहतरीन दोस्तों में तहसीन जावेद, अली हैदर, सलीम जावेद, ये कुछ ऐसे दोस्त हैं। अभी देखते हैं हमें कौन कौन मिलता है कराची में इस वक्त। हमारे पास बहुत से साथी वहाँ पे हैं जो मोइन अख्तर को ट्रिब्यूट देना चाह रहे हैं। लेट्स गो टू कराची एंड सी के कौन कौन लोग हैं।
یقین نہیں آتا کہ وہ اتنی جلدی سب لوگوں کو چھوڑ کر چلے گئے. ساری زندگی جو انسان سب کو ہنساتا رہا اور اچانک سے ایک دم چلا گیا دنیا سے. بس اب یہی کہہ سکتے ہیں اللہ انہیں جنت نصیب کرے. اور وہ ایسے لیجنڈ ہیں کہ ان کا کام دیکھ کر صدیوں تک لوگ جو نئے آنے والے لوگ ہیں انڈسٹری میں وہ سیکھتے رہیں گے. اس 6 مہینے کے کم عرصے میں ان سے ایک اس طرح کی بانڈنگ سی ہو گئی, ایک اس طرح کا ریلیشن بن گیا تھا جیسے ایز ایف کہ میں کسی سپر اسٹار یا کسی لیجنڈ کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے کسی دوست کے ساتھ کام کر رہا ہوں. ان کا نیچر ویری فرینڈلی, مطلب اپنے سے جونیئر کے ساتھ بھی, ٹیکنیشین سٹاف کے ساتھ بھی, کیمرہ مین ہو, اسپاٹ بوائے ہوں یا کوئی بھی ایکس وائی زی اگر کوئی بھی سیٹ پہ آتا تھا اس کے ساتھ اس طریقے سے بیہیو کرتے تھے جیسے وہ اپنے کسی ریلیٹو کے ساتھ کر رہے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں. اور ہمیں بھی ایسا لگتا تھا جیسے وہ کوئی ایکٹر نہیں بلکہ ہمارے اپنے کوئی فیملی ممبر ہے. بس اوپر والے سے یہ دعا ہے کہ اللہ ان کی مغفرت کرے, ان کے گناہوں کو معاف فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین. معین بھائی جیسے انسان کے لیے, معین بھائی جیسے آرٹسٹ کے لیے بات کہاں سے شروع کی جائے یہ بہت مشکل ہوگا میرے لیے, کیونکہ جو بھی انسان چلے جاتا ہے اس کے لیے تکلیف تو ہوتی ہے, دکھ ہوتا ہے, لیکن معین بھائی واقعی ایسے آرٹسٹ ہیں کہ جن کی موت کا, جن کے چلے جانے کا ابھی تک یقین نہیں ہے. ان کا وہی ہنستا مسکراتا چہرہ, چاہے وہ خود کتنی بھی پرابلمز میں ہوں, لیکن انہوں نے لوگوں کو بہت تفریح فراہم کی, چاہے ان کی ایکٹنگ ہو یا ان کی میمک ہو یا ان کا میوزک سے جو شوق ہے وہ ہو یا ان کا سٹیج ہو, ان کی پرفارمنسز ہوں. معین بھائی جیسا ورسٹائل آرٹسٹ میں نہیں سمجھتا کہ اتنا ورسٹائل آرٹسٹ, اگر آپ صرف ہندوستان اور پاکستان کی بات میں نہیں کروں گا, میں سمجھتا ہوں اگر آپ انٹرنیشنلی بھی دیکھیں اتنا ورسٹائل آرٹسٹ میری نظر سے کہیں نہیں گزرتا کہ جو گانا بھی جانتے تھے, جو ایکٹنگ بھی جانتے تھے, جن کو آپ کسی وقت بھی ایک پاپ کانسرٹ میں کھڑا کر دیں, اس کے بعد ان سے روزی جیسا آپ کوئی رول کروا لیں یا ان کو اگلے ہی لمحے کسی ادبی کانفرنس میں جانا پڑے اور وہ اس کو بھی کنڈکٹ کر رہے ہوں. ایسی ورائٹی میں نے نہیں دیکھی کہ وہ جس وقت چاہتے تھے, جو روپ چاہتے تھے وہ اپنا لیتے تھے. دنیا میں جہاں بھی لوگوں سے بات ہوئی ہے صرف یہ سنا کہ وہ بہت عظیم انسان تھے, اور بہت خصوصی بات, بہت اسپیشل جو چیز تھی وہ یہ تھی کہ وہ شخص جو کبھی ان سے ملا ہی نہیں وہ بھی بڑا کانفیڈنٹلی کہہ رہا ہے کہ وہ بہت عظیم انسان تھے. نہ ہی اس کا کوئی ایکسپیرینس ہے ان سے متعلق اور نہ ہی شاید اس نے کبھی ان کو پرسنلی دیکھا ہوگا, لیکن وہ اتنا کانفیڈنس سے کیوں یہ بات کر رہا ہے؟ کیوں کہ وہ جن لوگوں پہ کانفیڈنس کرتا ہے یا وہ جن لوگوں سے مل چکا ہے, جو معین بھائی سے مل چکے ہیں, ان سے سن کے وہ اتنا مطمئن ہے اور اتنا اس کو اعتماد ہے اس بات پہ کہ واقعی معین بھائی ایک بہت عظیم انسان تھے. معین بھائی کو بلانا بہت مشکل کام ہے کیونکہ یہ خدا کا ایک قیمتی تحفہ تھا اس دنیا کے لیے جو آج ہم میں نہیں ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں دنیا میں جو ایک اپنا مارک چھوڑ جاتے ہیں یا جب چلے جاتے ہیں تو ان کو ریپلیس نہیں کیا جا سکتا. What an amazing person he was. Apart from being this amazing actor, he was such a good human being. And that's very rare. You can be a great actor, but being a good human being is very rare. And he will be missed so much because I don't think we even want another Moin Akhtar. I mean, he was one and he was the only one. Great loss for this country. My mother felt that he needed a state burial. He was that huge a personality, not only in this country, all over the world. میں نے تو اے دل تجھے سینے میں بسایا ہوا ہے اور تو ہے کہ میری جان کو آیا ہوا ہے. تو معین بھائی کے بھی دل کی بات تھی, دل کو انہوں نے سینے میں بسایا ہوا تھا اور وہی دل ان کی جان کو آ گیا. اللہ معین بھائی کے درجات بلند کرے, انہیں جنت الفردوس میں جگہ دیں گے, آمین. معین اختر جیسا لیجنڈ نہ آئے گا نہ آ سکتا ہے.
اب صرف ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے فن کو کوشش یہ ہوگی کہ ہم ہمیشہ یاد رکھیں رہتی دنیا تک۔